हमारा हक छीना गया। अस्सलाम वालेकुम। स्कर्दू टीवी के साथ कासिम भट्ट, इनायत नू और ज़ीशान मेहदी यादगार चौक स्कर्दू से आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसे कि आप जानते हैं, आज गंदम की कीमतों में इजाफे के ख़िलाफ़ अवामी एहतजाज का छठा रोज़ है और इस वक्त हम मरकज़ी एहतजाज में मौजूद है जो यादगार चौक स्कर्दू पर इस वक्त हो रहा है। और इसमें कल दियामर से भी एक वफ़द ने यहाँ शिरकत की है। इसके अलावा बल्तिस्तान की दिगर अजला, दिगर खरमंग और खपलों में भी एहतजाजी सिलसिले जारी है। इस वक्त मरकज़ी धरने में अवाम के क्या जज्बात है, ये हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। हमारा हक छीना गया, हमारा रिज़्क छीना गया। हम मुतासिर है, हम गुलतरी का तहसील गुलतरी मुतासिर होकर आ गया। फौजियों का शाना बशाना काम करते थे, हम बॉर्डर का एक इंच भी नहीं दिया। इधर आ गया तो आज हमारा हुकूक, हमारा हक, हमारा रिज़्क छीना गया। हम तहसील गुलतरी वोट दिया इलेक्शन में, हल्का नंबर 1 में, हल्का नंबर 2 में, 3 में हमने जिताया। अहमद शाह को जिताया और वज़ीर शकील को जिताया, नौशाद को जिताया, अहमद अली शाह को जिताया। हम गुलतरी वाले जहां होता है तो बल्तिस्तान का नुमाइंदा को जिताता था। आज वही नुमाइंदों ने हमारा हुकूक, हमारा हक, हमारा रिज़्क छीना। तो हमारे पास इतना ज़मीन नहीं है, घर नहीं है, मुश्किलात किराए से हम मकानों में है। अब इधर रिज़्क भी हमारे से रोक दिया है तो हम क्या खाए। अब हमारे पास पैसे नहीं, इतना पैसे जो ये नुमाइंदे रेट बनाते हैं, ये रेट हमारे पास नहीं है। हमें पहले से हुकूमत ने जो हमारे लिए सब्सिडी दिया है उससे आगे के लिए हमारे पास गुंजाइश नहीं है। तो बराए मेहरबानी ये हुकूक तक बहाल होने तक हम यहाँ रहेंगे मरेंगे और हम आगे पीछे हिलना नहीं है। इसके लिए हमारा मुतालिबा है पाकिस्तान के लिए, हमारा हुकूक हकीकत से दे दे। नहीं देगा तो यहाँ डरने से हम मरेंगे, यहाँ रहेंगे। दियामर से एक वफद आया है यहाँ पे और इज़हार यकजहती के लिए। क्या ये बेहतर नहीं होता है कि दियामर का ये वफद स्कर्दू आने की बजाय सिलास में, दारेल में, तांगीर में एहतजाज करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया भट्ट साहब, ज़ीशान साहब और स्कर्दू टीवी का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग आवाम की आवाज़ को आवाम तक पहुँचाने में और आवाम की आवाज़ को मुख्तदर हलकों तक पहुँचाने में अपना फरीज़ा अदा कर रहे हैं, जो कि एक मीडिया पर्सन का है। तो दारेल से जो कल वफ़द यहाँ आया, मुझे इंतहाई खुशी हुई। अपनी सियासी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मौक़े हैं जिनमें मुझे खुशी महसूस हुई है। उनमें से कल का दिन इंतहाई मुझे खुशी महसूस हुई जब यादगार शोहदा के साये तले स्टेज पर पूरे हमारे दरेल, तांगीर, चिल्ला से आए हुए मेहमान बैठे हुए थे, जबकि स्टेज के सामने अर्ज़ बल्तिस्तान के गयूर, बहादुर, बाशऊर और मुहिब वतन लोग हज़ारों की तादाद में मौजूद थे। और दोनों ने मिलकर दियामर बल्तिस्तान भाई भाई का जो नारा लगाया, ये अगर आप रियासती सतह पर, हुकूमती सतह पर, सियासी सतह पर कोशिश करते, इसमें आप करोड़ों खर्च करके भी ये नारा, ये हम आहंगी, ये भाईचारगी और ये इत्तेहाद, ये इत्तेफाक का पैगाम नहीं दे सकते थे। तो इस तहरीक की वसातत से ये एक सबसे ये हमारे एक कामयाबी है कि दारेल से आने वाले वफद और बल्तिस्तान के अवाम ने मिलकर कहा कि ये गिलगित बल्तिस्तान हमारा है, इसका अमन हमारा है, इसकी तरक्की हमारी तरक्की है और इसके शाहराहों में या इसके जो मामलात में जो भी बेहतरी आई वो हम सब की साझी है। तो इसी के साथ साथ उस वफद ने ये यकीन दहानी भी कराई है कि वो यहाँ से वापस जाकर न सिर्फ दारेल तांगीर में बल्कि पूरे गिलगित बल्तिस्तान में एक वफद की शक्ल में जाकर इस गंदम के मामले को अवाम मुख्तदर हलकों तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा करेंगे। नंबरदार साहब, आपका ताल्लुक जिस जमात से रहा है, यानी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ रहे और आपकी हुकूमत में 8 रुपए का इजाफा हुआ था, उस वक्त तो आप लोगों ने कोई एहतजाज नहीं किया? नहीं, उस वक्त भी एहतजाज हुआ था यादगार शोहदा पे और हम उसमें शरीक भी थे। गो कि हम सिट्टे से तकरीर नहीं कर रहे थे, लेकिन हम अगर हमारे दौर इक़्तिदार में हुआ उसकी भी हम मजम्मत करते हैं। हम एक सियासी कारकुन हैं, हमारा पूरा असासा जो अगर हमारे पास है तो वो हमारी सियासी जद्दोजहद है, जिसे हमने कभी भी जो है ना अपनी पार्टी वाबस्तगी, आपने देखा होगा कि हम किसी स्टेज से अपने पार्टी की कोई कैंपेन के लिए, पार्टी के कोई उसके लिए हम बात नहीं करते हैं। हम अवामी इशू को उठाते, चाहे हम किसी इक़्तिदार वाले पार्टी में हो या अपोजिशन में हो। अगर PTI की हुकूमत में कोई जालिमाना, इसके साथ मैं खुद इजाफा करता हूँ, न सिर्फ ये इजाफा किया बल्कि उन्होंने जो रेन्यू बिल पास किया है उसके भी मैं मजम्मत करता हूँ। और उसके वजह से आज हमारे पूरे ताजिर बरादरी परेशान है। जो भी अच्छा काम किया है उसकी हम तारीफ करना चाहिए, अगर कोई बुरा काम करता है अपनी पार्टी का भी हो उसकी हमें मुखालफत करनी चाहिए। अच्छा, पीपल्स पार्टी और नून लीग के कैरेक्टर को, इस गंदम की कीमतों में इजाफे को, उनके किरदार को किस तरह देखते हैं? मैं एज ए सीनियर सियासी कारकुन आपको इसका जवाब दूंगा। इस एहतजाज में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 80% लोग हमारे साथ शरीक है
عوام بھی ان کے ساتھ ہے, ان کے عہدیدار بھی شریک ہے. گو کہ کچھ افراد اس کے خلاف پروپیگنڈا بھی کر رہے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہیں, لیکن غالب اکثریت آپ دیکھیں, آپ نے جس طرح اقبال حراموشی کا انٹرویو کیا اسی سے آپ اندازہ کریں, کیونکہ میرا بھی زندگی پورے پیپلز پارٹی میں گزری ہے, تو پیپلز پارٹی سے وابستہ لوگ اس گندم سبسڈی کے خاتمے کے مکمل خلاف ہے. جبکہ میں حکومت میں بھی شامل ہے نا, حکومت میں شامل, وہ یہ دوہرا معیار اب پیپلز پارٹی کو ختم کرنا ہوگا, کیونکہ پیپلز پارٹی بھی ایک عوامی جماعت ہے. اگر وہ ختم کریں گے تو مستقبل میں ان کے لیے سیاسی فوائد مل سکتے ہیں, ورنہ ان کے سیاسی امیج کو نقصان ہوا. لیکن میں مایوس ہوں پاکستان مسلم لیگ نون سے, جن کے ٹاپ سے لے کر باٹم تک کوئی ایک شخص, کوئی ایک کارکن سوائے ہمارے مرد اور ریاض غازی کے, کوئی ایک شخص ہمیں اس تحریک میں کہیں نظر نہیں آتا ہے. اچھا, یہ احتجاج کا اگلا عمل کیا ہے؟ یہ احتجاج ایک پرامن احتجاج ہے. یہ ہم اپنے حق کے لیے نکلے ہوئے ہیں, اور اللہ کے کرم سے ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں وہ بھی ان پر نظر رکھے ہوئے ہیں, اور ہماری جو کوارڈینیشن کمیٹی بلتستان ہے انہوں نے ہر دروازے پہ ہم دستک دے رہے ہیں, اور اچھی گفتگو بھی ہو رہی ہے. اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ عوامی طاقت اور مقتدر حلقوں کی مداخلت اور آپ جیسے لوگوں کی انٹروینشن کے ذریعے یہ معاملہ انشاءاللہ ایک خوش اسلوبی سے حل ہوگا اور عوام کو خوشخبری ملے گی. اچھا وزیر صاحب, 6 روز سے آپ لوگ ادھر یہاں پہ یادگار پہ احتجاج کر رہے ہیں. مسئلہ گندم کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے وہ کس حد تک آپ کو امید ہے کہ حل ہوگا؟ سب سے پہلے میں اسکردو ٹی وی کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے ہمیں بولنے کا موقع دیا. تو آپ نے سوال کیا کہ کس طرح آپ لوگ پر امید ہے کوارڈینیشن کمیٹی بلتستان کے گندم کا جو ریٹ ہے گلگت بلتستان کی سرکار واپس لے گی. انشاءاللہ کوارڈینیشن کمیٹی بلتستان پر امید ہے کہ جب تک عوامی طاقت ان کے ساتھ موجود ہے, اور جو گلگت بلتستان کی سرکار نے ایک ظالمانہ فیصلہ ہماری غیرت مند باشعور اور غریب عوام پر جو تھوپا ہے, تو یہ انشاءاللہ واپس بھی ہوگا. اور انشاءاللہ جب تک واپس نہ ہونے کی صورت میں ہم اسی یادگار شہداء پر عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا, پیپلز پارٹی اور نون لیگ حکومت میں بھی ہیں اور ان کے نمائندے ادھر جلسے میں شرکت بھی کرتے ہیں, تو یہ کون سی پالیسی چلا رہے ہیں؟ یہ قاسم بٹ صاحب, شروع میں ہی میں بتا چکا ہوں, یادگار شہداء پر تیر ہو, شیر ہو, یا آپ کا بلہ ہو یا خیمہ ہو, یہ شروع روز سے ہی جتنی بھی وفاقی جماعتیں گلگت بلتستان کے اندر موجود ہے یہ عوام کے ساتھ مخلص نہیں ہے. یہ عوام کو ہمیشہ دھوکے میں رکھتی ہے. یہ جیسے ہی کوئی ایشو کریٹ ہوتا ہے یہ لوگ سرکار کے مراد کے مزے بھی لیتے ہیں, اور پیچھے بیٹھ کر یہ لوگ سرکار کو یہ بتاتے کہ ہم ان ایشوز کو حل کرائیں گے, عوام کو روٹوں سے ہم ہٹائیں گے تو ہمیں مراد سے نوازا جائے. جس کی حالیہ مثال یہ ہے کہ 3 سے 4 دنوں کے اندر اس بڑے عوامی ایشوز میں کوئی بھی بڑی جماعتوں کا کوئی بھی صوبائی صدور موجود نہیں ہے, نہ گلگت میں, نہ اسکردو میں, نہ چلاس میں, جدھر یا استور میں کوئی بھی ان کے صدور موجود نہیں ہے. لیکن ان کو ان عوامی ایشوز پر خاموش بیٹھنے پر, گھروں پر چھپنے پر, ان کو جو مراد اور ان کو جو سہولیات گلگت بلتستان کی سرکار فراہم کر رہی ہے وہ آپ میڈیا اور جو پریس کے نمائندگان ہیں اس سے آپ لوگ واقف ہیں کہ یہ 4 نئے کوارڈینیٹر اور ایک صوبائی ترجمان لا رہے, اور یہ ان سب کو عوام انشاءاللہ عوام اگر ہمارے ساتھ رہی تو ہم ان سب کو ننگا کریں گے کہ یہ ہر عوامی ایشوز پر یہ لوگ اپنے مراد لے کر عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. اچھا, احتجاج کب تک جاری رکھیں گے؟ احتجاج ہمارا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک گلگت بلتستان کی یہ سرکار اپنے اس فیصلے کو واپس نہیں لیتی اور گندم کی قیمتوں کو دوبارہ 2000 پر یہ نہیں لاتی. تو انشاءاللہ 1 مہینہ ہو, 2 مہینہ ہو یا سال رہے, ہم ادھر یادگار شہداء کو سجائے بیٹھیں گے. اور چلاس کے جو مہمان کل ادھر تشریف لائے تھے انہوں نے بھی ہمیں وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ دارل, تانگیر, چلاس اور آپ کے غزر میں پہلے سے ہی احتجاجی سلسلے شروع ہے. تو گلگت سے بھی ہمیں امید ہے, اور گلگت کی باشعور قوم کو بھی ہم کہتے ہیں کہ آپ بھی روٹوں پر نکلیں اور ہمارا ساتھ دیں, اور گلگت بلتستان کی سرکار نے جو ظالمانہ فیصلہ غریب عوام کے اوپر مسلط کیا ہے اس کو مسترد کریں.